अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट और आप देख रहे हैं अफरीदी बाबा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैरियत से होंगे और आज एक नई वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हूं। आज की वीडियो में आप लोगों को एक ऐसी स्कॉलरशिप के बारे में बताऊंगा जो कि यूनाइटेड स्टेट की तरफ से है और पाकिस्तानी तलबा के लिए है। आप लोग किस तरह अप्लाई कर सकते हैं और किस तरह से आप लोग वहाँ से मास्टर एंड PhD आसानी से कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों को मुकम्मल डिटेल से तरीका बताऊंगा, अप्लाई का तरीका बताऊंगा और यहाँ पे मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि एलिजिबिलिटी एंड नॉन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मुकम्मल डिटेल के साथ बताऊंगा। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें हौसला मिल जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप लोग मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसका एडवर्टाइजमेंट है। तो एडवर्टाइजमेंट आप लोग खुद पढ़िए। यहाँ पे अप्लाई नाउ फॉर द ग्रेजुएट स्टडी एंड द यूनाइटेड स्टेट फुल ब्राइट स्कॉलरशिप। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अबाउट द फुल ब्राइट स्कॉलरशिप, फिर इसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, फिर एडिशनल रिक्वायरमेंट और हाउ टू अप्लाई इन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। इस मुकम्मल डिटेल के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। यहाँ पे ये जो है क्लियरली नॉट विजिबल, लेकिन आप लोगों को सिर्फ इश्तिहार दिखाना था। इसके बाद इस मुकम्मल डिटेल को आप लोगों को बताऊँगा और मैं इस लिंक पर और अभी जो है मैं इस लिंक को ओपन करूंगा और आप लोग भी इस लिंक पे जा सकते हैं और इस मुकम्मल डिटेल को बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को चलता हूं इसके मेन वेबसाइट पे और मैं आप लोगों को यहाँ पे बताता हूं कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये उसका मेन वेबसाइट है जो कि मैंने वहाँ पे आप लोगों को बताया। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं फुल ब्राइट डिग्री प्रोग्राम करंट स्टेटस जो है ओपन है और उसका जो डेडलाइन है वो मई यानी 11/2022 है। तो आप लोगों ने इसका डिटेल से मुताला करना है कि किस तरह हम लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग इसके जो शॉर्ट तारुफ है वो आप लोग खुद पढ़िए। यहाँ पे देख सकते हैं द फुल ब्राइट मास्टर स्कॉलरशिप एंड PhD प्रोग्राम आर फंड ग्रेजुएट स्टडी इन द यूनाइटेड स्टेट फंडेड बाय द यूनाइटेड स्टेट डिपार्टमेंट। यहाँ पे कहते हैं फॉर द मास्टर डिग्री प्रोग्राम एलिजिबिलिटी कैंडिडेट विल हैव ईदर अ 4-year बैचलर डिग्री और अ बैचलर्स एंड अ मास्टर्स कम्बिनेशन टोटलिंग 16 year ऑफ फॉर्मल एजुकेशन। आपका कम से कम 16 year ऑफ एजुकेशन होना चाहिए। तो इसके बाद आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो PhD के लिए है, PhD के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आपका मास्टर MPhil या इस तरह कंपेरेबल डिग्री होना चाहिए जो कि 18 year ऑफ एजुकेशन पे मुश्तमिल हो। अगर आपका 18 year नहीं है सो देन यू आर नॉट एलिजिबल। मास्टर के लिए 16 year और PhD के लिए 18 year ऑफ एजुकेशन इज मस्ट रिक्वायर्ड। तो नीचे चलते हैं कि यहाँ पे कहते हैं फॉर बोथ द मास्टर एंड PhD प्रोग्राम आप लोगों ने यहाँ से द ग्रेजुएट रिकॉर्ड एग्जामिनेशन यानी GRE जो कि यहाँ पे जर्नल यहाँ इज़ रिक्वायर्ड फॉर ऑल द एप्लीकेंट। GRE जो है वो जो तलबा के लिए अप्लाई करते हैं तो इसके लिए ये रिक्वायर्ड है। फिर इसके बाद एप्लीकेंट्स मस्ट आल्सो पोजेस अ हाई लेवल ऑफ फ्लुएंसी एंड स्पोकन एंड रिटन इंग्लिश। आप लोगों का इंग्लिश भी बेहतर होना चाहिए। और फिर इसके बाद जो कि एक टेस्ट है TOEFL के नाम से यानी टेस्ट ऑफ इंग्लिश एज अ फॉरेन लैंग्वेज, तो विल बी रिक्वायर्ड फ्रॉम द ऑल सेलेक्टेड कैंडिडेट। आप लोग जब भी सिलेक्ट हो जाएंगे तो आप लोगों ने TOEFL को वहाँ पे पास करना होगा। फिर इसके बाद है ऑल सक्सेसफुल कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू साइन एंड कॉन्ट्रैक्ट विद दिस। यहाँ जो ये मुकम्मल डिटेल है यूनाइटेड स्टेट एजुकेशनल फाउंडेशन पाकिस्तान एंड फॉर द सक्सेसफुल PhD कैंडिडेट। तो आप लोगों ने इसको भी पढ़ना है। फिर इसके बाद है साइकिल, यानी मतलब आप लोगों ने किन मराहल से गुजरना है, किस तरीके से और कहाँ और इंटरव्यू और टेस्ट वगैरह कहाँ से अरेंज हो जाएगा। तो इस साइकिल में यहाँ पे मुकम्मल डिटेल जो है वो शो किया गया है। फिर इसके बाद है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन से लोग एलिजिबल है। यहाँ पे कहते हैं पाकिस्तान सिटीज़न विद स्ट्रॉन्ग एकेडमिक हिस्ट्री, जो कि पाकिस्तानी तलबा है वो एलिजिबल है। और फिर इसके बाद जो कि है ऑल डिसिप्लिन यानी मतलब सब के सब सब्जेक्ट वाले इसके लिए एलिजिबल है एक्सेप्ट क्लिनिकल मेडिसिन, यानी क्लिनिकल मेडिसिन वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं, दे आर नॉट एलिजिबल। और यहाँ पे कहते हैं कि एनर्जी, वाटर, एग्रीकल्चर, हेल्थ, एजुकेशन, सोशल साइंसेज एंड एनवायरनमेंट आर स्ट्रांगली एनकरेज, उनको हौसला दिया जाता है कि वो अप्लाई ज़रूर करें।
اور پھر جو ایلیجیبل ماسٹر اپلیکنٹ ول ہیو اے 4 ایئر بیچلر ڈگری، ان کے پاس یعنی 4 ایئر ڈگری جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ چلتے ہیں ان ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کو۔ ان ایلیجیبلٹی کرائٹیریا میں کہتے ہیں کہ جس کے پاس ڈوئل نیشنلٹی ہے وہ اسٹوڈنٹ جو ہے نان ایلیجیبل ہے۔ امپلائی آف فل برائٹ آرگنائزیشن، جو بھی فل برائٹ آرگنائزیشن کے بچے ہیں وہ بھی نان یعنی ان کے مزدور ہیں وہ بھی نان ایلیجیبل ہے۔ اور پیپل ہو ہیو آلریڈی اویلڈ فار فل برائٹ، جو آلریڈی ان سے ایک دفعہ فائدہ اٹھا چکے ہیں وہ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے۔ اور پرسن آلریڈی اسٹڈنگ ان دا US، وہ بھی اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے۔ تو چلتے ہیں ہاؤ ٹو اپلائی۔ آپ لوگوں نے اپلائی کس طریقے سے کرنا ہے؟ اپلائی کے لیے آپ لوگوں نے سب سے پہلے جو ہے وہ ان اپلیکیشن فارم اس کو فل کرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ لوگوں نے 3 ریفرنس لیٹر اس کو بھی جو ہے آپ لوگوں نے وہاں پہ مہیا کرنا ہے، اور آپ کا GRE اسکور رپورٹ۔ اگر آپ کو اس تینوں یعنی اس کا علم سے پوچھ سکتے ہیں جو آلریڈی فورین کنٹری پہ جا چکا ہے اور ان اسکالرشپ سے فائدہ اٹھا چکے ہیں، تو آپ لوگ ان طلباء سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے اسکین ٹرانسکرپٹ جو ہے انکلوڈنگ این ایکسپلینیشن آف گریڈنگ اسکل، یہ مکمل جو ہے نا آپ لوگوں نے اسکین ڈاکومنٹ بھی اپلائی کے دوران پہ اپلوڈ کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے اینی کمپلیٹ اپلیکیشن ول ناٹ بی کنسیڈر، اور پارٹنر جو ہے انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ایجوکیشنل II، یہ اس کا انسٹیٹیوٹ ہے۔ تو میں ابھی چلتا ہوں آپ لوگوں کے لیے سیکنڈ پہ بٹن پہ، تاکہ آپ لوگ اس کے فردر پروسیس کس طریقے سے کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ امپورٹنٹ کویسچنس ہے یا کوئریز ہے جو اکثر طلباء کرتے ہیں کہ کیا میں ایلیجیبل ہوں اس طریقے سے، اگر میرے پاس یہ ہے، اگر میرا رزلٹ نہیں آؤٹ ہوا ہے۔ تو یہاں پہ وہ کویسچن انہوں نے اٹھائے ہیں اور آپ کی ہر ایک کویسچن کا آنسر کیا گیا ہے یہاں پہ۔ تو آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ہر ایک کویسچن کا آنسر کیا گیا ہے۔ یہاں پہ نیچے دیکھیں واٹ از فل برائٹ پروگرام، سب سے پہلے اس کا تعارف کیا گیا ہے۔ پھر what included in the فل برائٹ ایوارڈ، تو یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے ٹیویشن، ٹیکسٹ بک، ایئر فیئر، لیونگ اسٹیپینڈ، ہیلتھ انشورنس، ویزا فیس اینڈ اے کمپیوٹر اینڈ سیٹنگ ان الاؤنس۔ فل برائٹ ایوارڈ enable grantees to live at the same standard as most American graduate students، آپ لوگوں کو بھی وہی سہولیات دیا جائے گا جو کہ ایک موسٹ امریکن گریجویٹ اسٹوڈنٹ کو، مطلب ایک اسٹینڈرڈ گریجویٹ اسٹوڈنٹ کو وہاں پہ دیا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے، یہاں پہ جو پہلے میں نے آپ کو بتا دیا، اور یہاں پہ نیچے آ کے آپ لوگ خود اس کو پڑھ سکتے ہیں کہ ہم میں وہ کون سی میرا کویشچن کیا ہے کہ میں اس کے لیے ایلیجیبل ہوں یا نہیں ہوں۔ یہاں پہ کہتے ہیں از ورک ایکسپیرینس ریکوائرڈ، کہ اس کے لیے کوئی ورک ریکوائرمنٹ ہے، تو یہاں پہ کہتے ہیں نو انلیس یو آر applying for the public policy administration or MBA۔ Can I change my academic field؟ Yes you can change، یہاں پہ اس کے آنسر کیا گیا ہے۔ تو آپ لوگ اس کو مزید پڑھیے اور اس کے بعد آپ لوگ اس کے لیے فردر جو اپلائی ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو آپ لوگ اس کو پڑھیے۔ اگر میں نے یہ سارے کویشچن آپ کو بتا دیے تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائیں گی۔ اور یہاں پہ ایک کویشچن یہ بھی ہے کہ از دا TOEFL آلسو ریکوائرڈ ود دی اپلیکیشن، اپلیکیشن کے ساتھ TOEFL بھی ریکوائرڈ ہے؟ تو یہاں پہ کہتے ہیں کہ نو، TOEFL is not mandatory with the application, only selected candidate will be required to take the TOEFL۔ جو طلباء سلیکٹ ہو جائیں تو پھر ان سے TOEFL لیا جائے گا، ورنہ آپ لوگوں سے اسٹارٹ میں TOEFL کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن you should prepare yourself mentally۔ پھر اس کے بعد ہے I was a good but not great student, do I have a chance؟ Yes، Fulbright is a merit-based program, but merit is assessed by looking at the applicant in terms of what they have achieved۔ تو یہاں پہ آپ لوگوں کے سارے کویسچن یہاں پہ اٹھائے گئے ہیں، تو آپ لوگ اس کو خود پڑھیے اور اپنے آپ کو سمجھائیے، تو اس کے مطابق آپ لوگ پھر اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ کہتے ہیں پروگرام پالیسیز، ڈز ایوری ون سلیکٹڈ گیٹ اے ویزا؟ تو یہاں پہ US Embassy is responsible for issuing visa, but USF will issue with the visa process almost all Fulbright grantees in the past have received visa۔ تو اس کا کویشچن بھی یہاں پہ موجود ہے۔